सीरत अन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उन्वान, मक्का के गार सूर तक। इधर हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हा से फरमाया, तुम मेरे बिस्तर पर सो जाओ और मेरी यमनी चादर ओढ़ लो। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हा को तसल्ली देते हुए फरमाया, तुम्हारे साथ कोई नाखुशगवार वाक़या पेश नहीं आएगा। मशरिकों के जिस गिरोह ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर को घेर रखा था, उनमें हकीम बिन अबुलास, उक़बा बिन अबी मईत, नसर बिन हारिस, असीद बिन खलफ, ज़मा इब्न मसूद और अबू जहल भी शामिल थे। अबू जहल उस वक्त दबी आवाज़ में अपने साथियों से रहा था, मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहता है, अगर तुम इसके दीन को कबूल कर लोगे तो तुम्हें अरब और अजम की बादशाहत मिल जाएगी और मरने के बाद तुम्हें दोबारा जिंदगी अता की जाएगी और वहाँ तुम्हारे लिए ऐसी जन्नतें होंगी, ऐसे बागात होंगे जैसे उर्दन के बागात हैं। लेकिन अगर तुम मेरी पैरवी नहीं करोगे तो तुम सब तबाह हो जाओगे। मरने के बाद दोबारा जिंदा किए जाओगे तो तुम्हारे लिए वहाँ जहन्नम की आग तैयार होगी, इसमें तुम्हें जलाया जाएगा। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके ये अल्फाज सुन लिए। आप ये कहते हुए घर से निकले, हाँ, मैं यकीनन ये बात कहता हूँ। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी मुट्ठी में कुछ मिट्टी उठाई और ये आयत तिलावत फरमाई। तर्जुमा, यासन, कसम है हिकमत वाले कुरान की, बेशक आप पैगंबरों के गिरोह में से हैं, सीधे रास्ते पर हैं। यह कुरान ज़बरदस्त अल्लाह मेहरबान की तरफ से नाज़िल किया गया है ताकि आप पहले तो ऐसे लोगों को डराएं जिनके बाप दादा नहीं डराए गए, सो उसी से ये बेखबर हैं। उनमें से अक्सर लोगों पर बात साबित हो चुकी है, सो ये लोग ईमान नहीं लाएंगे। हमने उनकी गर्दनों में तोप डाल दिए हैं, फिर वो ठोड़ियों तक उड़ गए हैं, जिससे उनके सर ऊपर को उठ गए हैं, और हमने एक आड़ उनके सामने कर दी है और एक आड़ उनके पीछे कर दी है, जिससे हमने इन्हें हर तरफ से घेर लिया है, सुवा देख नहीं सकते। ये सूरत यासीन की आयत 1-9 का तर्जुमा है। इन आयत की बरकत से अल्लाह ताला ने किफ़ार वक्ती तौर पर अंधा कर दी। वो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने सामने से जाते हुए ना देख सके। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो मिट्टी फेंकी थी वो उन सबके सरों पर गिरी, कोई एक भी ऐसा ना बचा जिस पर मिट्टी ना गिरी हो। जब कुरैश को पता चला कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके सरों पर खाक डाल कर जा चुके हैं तो वो सब घर के अंदर दाखिल हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिस्तर पर हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हा चादर ओढ़े सो रहे थे। ये देखकर वो बोले, खुदा की कसम ये तो अपनी चादर ओढ़े सो रहे हैं, लेकिन जब चादर उल्टी तो बिस्तर पर हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हा नजर आए। मुशरिकीन हैरत ज़दा रह गए। इन्होंने हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हा से पूछा, तुम्हारे साहब कहाँ हैं? मगर उन्होंने कुछ न बताया तो वो हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हा को मारते हुए बाहर ले आए और मस्जिद हराम तक लाए। कुछ देर तक इन्होंने इन्हें रोके रखा, फिर छोड़ दिया। अब हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हिजरत के सफ़र पर रवाना होना था। इन्होंने हज़रत जबरील अलैहिस्सलाम से पूछा, मेरे साथ दूसरा हिजरत करने वाला कौन होगा? जवाब में हज़रत जबरील अलैहिस्सलाम ने कहा, अबू बकर सिद्दीक़ होंगे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस वक्त तक चादर ओढ़े हुए थे। उसी हालत में हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हा के घर पहुँचे। दरवाजे पर दस्तक दी तो हज़रत असमा रज़ी अल्लाह अन्हा ने दरवाज़ा खोला और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखकर अपने वालिद हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हा को बताया कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए हैं और चादर ओढ़े हुए हैं। ये सुनते ही अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हा बोल उठे, अल्लाह की कसम, उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यकीनन किसी ख़ास काम से तशरीफ़ लाए हैं। फिर इन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी चारपाई पर बिठाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, दूसरे लोगों को यहाँ से उठा दो। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हा ने हैरान होकर अर्ज़ किया, ऐ अल्लाह के रसूल,
یہ تو سب میرے گھر والے ہیں۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے ہجرت کی اجازت مل گئی ہے۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ فوراً بول اٹھے، میرے ماں باپ آپ پر قربان، کیا میں آپ کے ساتھ جاؤں گا؟ جواب میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ہاں تم میرے ساتھ جاؤ گے۔ یہ سنتے ہی مارے خوشی کے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ رونے لگے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں، میں نے اپنے والد کو روتے دیکھا تو حیران ہوئی، اس لیے کہ میں اس وقت تک نہیں جانتی تھی کہ انسان خوشی کی وجہ سے بھی رو سکتا ہے۔ پھر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، آپ پر میرے ماں باپ قربان، آپ ان دونوں اونٹنیوں میں سے ایک لے لیں، میں نے انہیں اسی سفر کے لیے تیار کیا ہے۔ اس پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں یہ قیمت دے کر لے سکتا ہوں۔ یہ سن کر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ رونے لگے اور عرض کیا، اے اللہ کے رسول، آپ پر میرے ماں باپ قربان، میں اور میرا سب مال تو آپ ہی کا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اونٹنی لے لی۔ بعض روایات میں آتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اونٹنی کی قیمت دی تھی۔ اس اونٹنی کا نام قصوع تھا۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات تک آپ کے پاس ہی رہی۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی خلافت میں اس کی موت واقع ہوئی۔ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ ہم نے ان دونوں اونٹنیوں کو جلدی جلدی سفر کے لیے تیار کیا، چمڑے کی ایک تھیلی میں کھانے پینے کا سامان رکھ دیا۔ حضرت اسماء رضی اللہ عنہا نے اپنی چادر پھاڑ کر اس کے ایک حصے سے ناشتے کی تھیلی باندھ دی، دوسرے حصے سے انہوں نے پانی کے برتن کا منہ بند کر دی۔ اس پر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ تمہاری اس اوڑھنی کے بدلے جنت میں 2 اوڑھنیاں دے گا۔ اوڑھنی کو پھاڑ کر 2 کرنے کے عمل کی بنیاد پر حضرت اسماء رضی اللہ عنہا کو ذات النطاقین کا لقب ملا، یعنی 2 اوڑھنی والی۔ یاد رہے کہ نطاق اس دوپٹے کو کہا جاتا ہے جسے عرب کی عورتیں کام کے دوران کمر کے گرد باندھ لیتی تھیں۔ پھر رات کے وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے ساتھ روانہ ہوئے اور پہاڑ سور کے پاس پہنچے۔ سفر کے دوران کبھی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے آگے چلنے لگتے تو کبھی پیچھے۔ ان حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے دریافت فرمایا، ابو بکر ایسا کیوں کر رہے ہو؟ جواب میں انہوں نے عرض کیا، اللہ کے رسول، میں اس خیال سے پریشان ہوں کہ کہیں راستے میں کوئی آپ کی گھات میں نہ بیٹھا ہو۔ اس پہاڑ میں ایک غار تھا۔ دونوں غار کے دھانے تک پہنچے تو حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ نے عرض کیا، قسم اس ذات کی جس نے آپ کو حق دے کر بھیجا، آپ ذرا ٹھہریے، پہلے غار میں داخل ہوں گا، اگر غار میں کوئی موذی کڑا ہوا تو کہیں وہ آپ کو نقصان نہ پہنچا دے۔ چنانچہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ غار میں داخل ہوئے۔ انہوں نے غار کو ہاتھوں سے ٹٹول کر دیکھنا شروع کیا۔ جہاں کوئی سوراخ ملتا اپنی چادر سے ایک ٹکڑا پھاڑ کر اس کو بند کر دیتے۔